बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन इस्लामिया, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह मुझे और आपको खुश रखे, अपने अमान में रखे। प्यारे अजीज़ों, आइएगा, जब इंसान का वक्त बदलता है तो उस वक्त इंसान के अंदर 5 तब्दीलियां महसूस होती हैं, जाहिर होती हैं। और ये 5 जो तब्दीली हैं वह हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम की बताई हुई बयान करूंगी। अगर इंसान के अंदर ये 5 बातें जाहिर होने लगे तो वो समझ जाए कि उसकी तकदीर का सितारा चमकने वाला है। एक मर्तबा हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम मजलिस में बैठे थे कि एक नौजवान आया और अर्ज किया, ए अली करमुल्लाह वजहुल करीम, मैं जानना चाहता हूँ कि इंसान के अंदर कोई ऐसी तब्दीली आ जाए, उसे मालूम हो जाए कि उसके दिन बदलने वाले हैं, उसकी तकदीर पलटने वाली है, नसीब खुलने वाले हैं। तो हज़रत अली मुस्कुराए और अर्ज किया, हाँ बिल्कुल, इंसान का जब वक्त बदलता है, उसकी तकदीर बदलती है तो 5 निशानियां उस इंसान के अंदर जाहिर हो जाती हैं। वो कौन कौन सी मेरे प्यारे अजीजों, अगर आपने समात की तो इंशाल्लाह आपके ईमान में भी और आपके अंदर ये बातें पाई जा रही हैं तो इंशाल्लाह आपको मुबारक हो। उसमें से पहली ये कि इंसान का जब वक्त बदलता है तो उस वक्त उसकी फजर के वक्त आंख खुलने लगती है। वो फजर की जो नेमतें, जो बरकतें होती हैं, वो उनसे महरूम नहीं रहता है, बल्कि उन्हें वो पा लेता है। फरमाते हैं उसके बिस्तर पे अजान होते ही वो एकदम नमाज के लिए उठता है, वुजू करता है, खुशू व जब वो ये अमल करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए ये अता कर देता है कि उसका वक्त बदल जाता है। दूसरा, नंबर 2, फरमाते हैं अल्लाह के दीन की, इस्लाम की समझ आने लगे, यानी इल्म आने लगे, अल्लाह के दीन को समझने लगे। इसका मतलब ये कि हाँ, सिर्फ अल्लाह ही है, अल्लाह के सिवा कोई भी मददगार नहीं, कोई भी हामी और नासिर नहीं है सिवाय अल्लाह के। उसे दीन की समझ आने लगे तो समझ लेना कि उसके दिन पलटने वाले हैं। नंबर 3, अल्लाह तबारक व तआला जब उसकी तकदीर को पलटता है और उससे राजी होता है तो उसके अंदर तीसरी निशानी ये जाहिर होती है कि आजमाइश में वो सब्र करता है। जब कोई आजमाइश आती है तो उस पे वो सब्र रखता है, सब्र से अपना दामन नहीं छोड़ता। मतलब इसका ये कि कोई दुख और गम आ जाए, जब अल्लाह तबारक व तआला अपना बना लेता है और जिसे जितना ऊंचा उसका मकाम मिलेगा, उसकी आजमाइश भी ऐसे ही होती है। ऐसी जब अल्लाह तबारक व तआला किसी को अपना बनाता है तो उसकी आजमाइश भी लेता है, उसे आजमाता है तरह तरह से। लेकिन वो बंदा मोमिन, अगर अल्लाह तबारक व तआला पे उस पर फजल करम है तो उस आजमाइश में वो कामयाब होता और सब्र करता है। नंबर 4, चेहरे पर उसके खुशहाली के आसार नजर आते हैं, चेहरा उसका खिला खिला चमकदार नजर आता है, उसका ईमान इतना पुख्ता हो जाता है, मुसीबतों में, बुरे वक्त में, परेशानी में, कि उसके चेहरे पे कोई भी शिकस्त नहीं नजर नहीं आती, कोई भी परेशानी नजर नहीं आती, चाहे वो गम में हो, खुशी में हो, हर वक्त वो हर चीज से, अल्लाह की हर बनावी हिकमत से, जो उसकी तकदीर में लिखा हुआ, जो उसने उसके लिए सबब मुअय्यन किए हैं, जैसा उसके नसीब में रिस्क अता करने का उसने फैसला किया है, उसी पर वो राजी रहता है। मतलब इसका ये चेहरे पे रौनकें और चेहरा पुरकशिश और ताजा जो नजर आता है वो इसी वजह से आता है कि वो अल्लाह की नेमतें जितनी उसको मिली हैं वो उस पे ही राजी है, उस पे ही वो खुश है। कभी कभी हम देखते हैं कि कोई मेरी बहन घर में बुरे कपड़े भी पहने हुई होगी, अच्छे ना हो, लेकिन उसके चेहरे और उसके घर में उसका रहना, उसका अखलाक सब खुश नजर आएंगे। और अक्सर कुछ औरतें ऐसी हैं, मेरी माँ बहन है, कि अगर कपड़े कितने भी अच्छे हों लेकिन चेहरे पे रौनक है, वो तवानाई नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? कि उन्हें कोई ना कोई फिक्र गम होता है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, कुरान मजीद में भी इसका इरशाद है कि जो अल्लाह के दिल जिस अल्लाह की मोहब्बत में जगमगा जा और मुनव्वर हो जा, वो चेहरे पे उनकी रौनकें रहती है, नूर का ईमान झलकता है, क्योंकि वो जिस हाल में भी अल्लाह उन्हें रखता है वो हर हाल में खुश रहते हैं। और चेहरे पे ये एक और वजह, मेरे बहनों और मेरे भाई भी सुन रहे हैं, कि अगर इंसान को कोई टेंशन फिक्र ना हो तो चेहरे से कुछ नजर नहीं आएगा, खुशहाली का इजहार नजर आएगा। आप ऊपर से कितनी बिल्डिंगों में रह रहे हैं, कैसी बड़ी बड़ी गाड़ियों में रह रहे हैं, ये कैसे ही अच्छा लिबास, कीमती लिबास पहन रहे हैं, लेकिन दिल में कहीं ना कहीं दुख है, कहीं ना कहीं दिल के अंदर कोई मैल है, तो समझ लेना उसके चेहरे पे खुशहाली नहीं आएगी। तो चौथी वजह जो बताइए हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने,
کہ اس کے چہرے پہ رونق خوشحالی اور چہرہ نورانی نظر آگا، کھلا کھلا چہرہ نظر آگا۔ نمبر 5 کسی بھی ایسی چیز سے جو ناجائز ہو ان سے قناعت کرنا۔ قناعت کہتے ہیں کسی اگر حرام مال ہے تو اسے نظر بھر کے نہ دیکھنا، اگر برائی کوئی کر رہا ہے تو اس کی طرف مڑ کے نہ دیکھنا، ادھر نہیں جانا، یعنی برے کاموں سے قناعت کرنا، یعنی انہیں چھوڑ دینا، ان سے منہ موڑ لینا۔ جیسے کہ اگر کوئی شراب پی رہا ہے، کوئی ناچ گانا کر رہا ہے یا کوئی فلمیں ڈرامے دیکھ رہا ہے، لیکن وہ شخص کتنی موبائل چلاوے، کتنی فلمیں دیکھے، کتنی بھی کوئی کچھ کر رہا ہے، لیکن وہ ان چیزوں سے قناعت کر لیتا ہے۔ فلمیں موبائل اس کے پاس ہوتا ہے لیکن وہ فلمیں نہیں دیکھتا ہے، اس کے پاس اسے کوئی ٹینشن ہی نہیں کہ میرے گھر میں LCD ہے، میں پھر بھی نہیں دیکھتا۔ وہ فلموں میں مڈوؤں میں نہیں جاگا، سنیما میں نہیں جاگا، اور وہ ایسا کوئی کام نہ کرے گا جس میں اللہ رسول کی راضی نہ ہو۔ تو یہ 5ویں، وہ انسان ہر اس چیز سے قناعت کر لے گا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناپسند ہو، ہر اس چیز سے قناعت کر لے گا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ناپسند چیزیں ہوں، تو میرے اور ہر وہ کام کرے گا جو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پسندیدہ کام ہوں گے۔ تو میرے پیارے عزیزوں، یہ 5 چیزیں انسان کی زندگی میں اگر آ جائیں تو سمجھ جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے راضی ہے اور اب اس کے دن بدلنے والے ہیں۔ پیارے عزیزوں، جب انسان کو یہ 5 چیزیں مل جاتی ہیں تو وہ دنیا کی ٹینشن فکر سب چھوڑ دیتا ہے، نہ اسے لباس کی فکر ہوتی ہے، نہ اسے گاڑی بنگلے کی فکر ہوتی ہے۔ بے شک وہ جیتا ہے، کھاتا بھی ہے، صحت کا بھی خیال رکھتا ہے، اچھے اچھے کھانے بھی کھاتا ہے، لیکن صرف یہ نیت اس کی ہوگی کہ میں اپنے رب کے لیے جی رہا ہوں، رب کی عبادت کروں گا، رب کو راضی کروں گا، اور رب کی ہی مرضی سے میں کھا رہا ہوں، پی رہا ہوں، چل رہا ہوں۔ تو اگر یہ انسان کو اگر نعمتیں 5 مل جا تو یہی نشانی ہے اس کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر فضل کر رہا ہے اور اس کے دن بدلنے والے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اب اسے نعمتیں دے، دنیا کی دولت دے یا نہ دے، دنیا میں اس کا نام ہو نہ ہو، لیکن اسے کوئی غم نہیں، کوئی فکر نہیں ہوتی ہے۔ پیارے عزیزوں، اگر انسان کے اندر یہ 5 باتیں آ جائیں تو سمجھ لینا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے راضی ہے اور اس کے دن پلٹ گئے، کہ دنیا کے جو ایس و آرائش اگر مل جاتے ہیں انسان کو تو وہ اللہ کو بھول جاتا ہے، اللہ سے پھر جاتا ہے، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دیتا ہے۔ لیکن میرا رب اگر کسی پر راضی ہوتا ہے، کسی سے محبت کرتا ہے، اگر وہ کسی پر فضل کرتا ہے اور اس کی تقدیر کو چمکانا چاہتا ہے تو ان 5 چیزیں اس کو عطا کر دیتا ہے، یہ 5 چیزوں سے اس کے دل کو روشن کر دیتا ہے۔ پیارے عزیزوں، یہ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی بتائی ہوئی 5 باتیں ہیں۔ مجھے امید ہے کہ اگر آپ میں کوئی پائی جاتی ہوں، نہ پائی جاتی ہوں، تو کبھی بھی آپ کی زندگی میں یام ہے تو اس پہ عمل کریں اور خوش ہوں اور اللہ کا شکر ادا کریں۔ میرے پیارے عزیزوں، مجھے امید ہے کہ آپ کو اگر اس سے علم حاصل ہوا ہو تو اسے آگے بھی شیئر کیجیے تاکہ تو کوئی میرے بھائی اس سے علم حاصل کر کے اور فائدہ اٹھائیں اور اپنے دلوں کو، اپنے ایمان کو منور کریں۔ بس مجھے اتنا ہی کہنا ہے، مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، مجھے آپ کی دعاؤں کی سخت ضرورت ہے، اور ہمارے چینل کو لائک اور شیئر اور کمنٹ ضرور کریں اور اسے سبسکرائب ضرور کر لیں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔